जो मुनासिब लगे दे दीजिएगा। दिल्ली के पुराने इलाके चांदनी चौक से कुछ दूर एक पुरानी बस्ती है, जहां हर गली के मोड़ पर जिंदगी धड़कती है। वहीं एक गली है जो अपने रंग बिरंगे झंडों, तंग गलियों और गली में लगे पान के ठेलों से जानी जाती है। इसी गली में एक आदमी रहता था, जिसे सब प्यार से भैया कहते थे। असल नाम उनका अब्दुल मजीद था। उम्र कोई 55 के आसपास, छेनी जैसी हड्डियां, चेहरे पर तजुर्बे की लकीरें और आंखों में एक अजीब सी चमक। सफ़ेद कुर्ता पाजामा और सर पर हमेशा टोपी, और उनकी पहचान उनका रिक्शा। लेकिन अब्दुल मजीद सिर्फ रिक्शा वाला नहीं था, वो चलता फिरता कॉमेडी क्लब था। एक फ़कीर, एक अदब परस्त इंसान, जिसकी बातों में ऐसा जादू था कि सवारियां खुद ब खुद मुस्कुराने लगती। गली के बच्चे कहते, भैया तो दिल के बहुत साफ है। औरतें कहती, इनसे बढ़कर शरीफ और कौन। और मर्द कहते, अब ऐसे लोग कहाँ मिलते हैं। उनकी एक खास बात थी, कभी किराया तय नहीं करते थे। जब कोई पूछता, भैया कितना लोगे, तो मुस्कुराकर जवाब देते, जो आपको मुनासिब लगे दे दीजिएगा। आपसे क्या तकरार करनी। इस बात ने उन्हें अलग बना दिया था। मोहल्ले में उनकी इज्जत थी। हर किसी को लगता, ऐसे नेक लोग अब रहे नहीं। लेकिन जिंदगी हमेशा मीठी नहीं होती। कभी कभी वो आपको एक ऐसा चांटा मारती है कि इंसान मुस्कुराना भूल जाता है। एक दिन की बात है, भैया ने सुबह सवेरे उठकर पहले नमाज अदा की, फिर अपने रिक्शे को साफ किया, फिर अपने अंदाज में गाड़ी पर अगरबत्ती लगाई और बोला, या अल्लाह, आज अच्छी दिहाड़ी दे देना, बच्चों के स्कूल के फीस देने हैं। दिल में उम्मीद और चेहरे पर सुकून लिए वो अपने रोज के अड्डे पर पहुंचे। स्टैंड की नुक्कड़ पर अभी कुछ ही मिनट हुए थे कि एक खातून आई, तगड़ी शॉपिंग वाली, ब्रांडेड चप्पलें, फैशनेबल कपड़े और गोद में एक प्यारा बच्चा। खातून ने कहा, भैया मार्केट जाना है, फिर रिश्तेदारी में एक दो जगह और रुकना होगा, कितना लोगे। भैया ने मुस्कुराकर वही पुराना जवाब दिया, आप जो मुनासिब समझे दे दीजिएगा। खातून मुस्कुराई, बोली, अभी भी ऐसे शरीफ लोग जिंदा हैं इस जमाने में। और फिर सवार हो गई। पहली मंजिल उनके मामा का घर। खातून ने कहा, बस 10 मिनट लगेंगे। मगर 10 मिनट कब 1.5 घंटे में बदल गए, भैया को पता ही नहीं चला। भैया गली में बैठे बच्चों के क्रिकेट देख रहे थे। फिर पास वाली चाय की दुकान से उधारी की चाय मंगाई। जब वो लौटी तो कहने लगी, अब मार्केट चलिए। मार्केट में उन्होंने घंटा भर बिताया। भैया रिक्शा में ही बैठे रहे, लेकिन इस बार खातून उनके लिए एक बर्गर और एक पेप्सी ले आई। भैया ने सोचा, वाकई शरीफ लोगों को नेकी का इनाम मिल ही जाता है। उसके बाद खातून ने कहा, अब मेरी दीदी के यहाँ जाना है, बस आधा घंटा। मगर वहाँ भी चाय, बातें, गप्पे और भैया फिर से इंतजार। जब घर वापस लौटे तो भैया के दिल में खुशी थी। सोच रहे थे, इतनी सैर, इतना वक्त, बर्गर भी मिला, आज तो कम से कम 1000 से ऊपर मिलेगा। और फिर आया वो पल। घर पहुंचते ही खातून ने पूछा, भैया कितने हुए। भैया ने फिर वही अदब से कहा, जो आपको मुनासिब लगे दे दीजिएगा। खातून ने बड़ी शालीनता से पर्स खोला और 20 रुपए का नोट निकालकर भैया के हाथ पर रख दिया। भैया को जैसे बिजली का झटका लग गया हो। पहले नोट को देखा, फिर खातून को, फिर से नोट को। दिल का हाल ऐसा था जैसे किसी ने सीने में पत्थर रख दिया हो। आवाज रुंध गई, कुछ कह नहीं पाए, आंखें हड़बड़ा गईं। उनका दिमाग बोला, मांग लो, कह दो, इतनी मेहनत के सिर्फ 20। लेकिन उनका दिल बोला, शराफत का तकाजा है, कुछ मत कहो। खातून मुस्कुराई, सामान उठाया और घर के अंदर चली गई। भैया वहीं पास की दुकान पर गए, एक गोल्ड फ्लैग सिगरेट ली, कश पर कश लगाया और कोशिश करने लगे कि अंदर का दर्द धुआं बनकर उड़ जाए। लेकिन सिगरेट खत्म हुई और दिल का बोझ वहीं रहा। इतने में खातून फिर बाहर आई। भैया घबरा गए, सोचने लगे, अब क्या रह गया, कहीं फिर बाजार न जाना हो। खातून ने कहा, भैया फिर से बाजार जाना है, चलेंगे। भैया ने सर झुकाया और कहा, आपा माफ कीजिए, आज तबीयत ठीक नहीं। खातून ने पर्स खोला और 1200 रुपये भैया के हाथ पर रख दिए और कहा, लगता है अब अकल ठिकाने आ गई। उम्मीद है आगे से अपनी मेहनत की कीमत मांगना भी सीखेंगे। जिंदगी में हर जगह अदब जरूरी नहीं, कभी हक मांगना भी इबादत है।
کچھ ہفتوں بعد بھیا کو پھر وہی خاتون مل گئی۔ اس بار ان کے ساتھ ایک اور عورت بھی تھی۔ انہوں نے دور سے مسکرا کر کہا، بھیا آپ ہی سے چلنا ہے، آپ کا انداز بدل گیا لگتا ہے۔ بھیا نے مسکرا کر جواب دیا، ادب اب بھی ہے آپا، لیکن اب ادب کے ساتھ حساب بھی ہے۔ سیکھ، جو حق بنتا ہے وہ مانگنا سیکھیے۔ اس قصے نے محلے میں کئی لوگوں کی سوچ بدل دی۔ وہ جو اپنے ہنر کی قیمت نہیں مانگتے تھے، اب کہنے لگے مناسب نہیں، منافع چاہیے۔ اور بھیا نے بھی لوگوں کو سکھایا، شرافت اپنی جگہ، لیکن اپنے حق کی ادائیگی ضروری ہے۔ دنیا میں دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں، ایک وہ جو شرافت میں سب کچھ سہ جاتے ہیں، اور دوسرے وہ جو ادب سے بھی اپنا حق مانگ لیتے ہیں۔ اور زندگی انہی کی بدلتی ہے جو اپنے محنت کی قدر کرنا جانتے ہیں۔ بھیا اس دن اپنے رکشے پر بیٹھے بہت دیر تک سوچتے رہے۔ ہاتھ میں اب بھی وہی 1200 روپے تھے جو اس خاتون نے ایک سبق کی شکل میں انہیں تھمائے تھے، لیکن اس بار ان کے چہرے پر مایوسی نہیں تھی، بلکہ ایک عجیب سا اطمینان تھا۔ انہوں نے آسمان کی طرف دیکھا اور بدبدا کر کہا، یا اللہ، تو نے آج مجھے میری سب سے بڑی غلطی دکھا دی۔ میں اپنی محنت کی قیمت خود ہی نہیں سمجھتا تھا، پھر دنیا کیوں سمجھتی؟ اسی وقت پاس سے ایک چھوٹا بچہ گزرا جو روز اسکول جاتے ہوئے بھیا سلام کہتا تھا۔ بھیا نے مسکرا کر کہا، بیٹا آج سے تم سے بھی کہوں گا، جب محنت کرو تو جھکو مت، اپنی قیمت جانو۔ دنیا صرف انہی کی عزت کرتی ہے جو خود کی کرتے ہیں۔ سبق: مسکرانا اچھی بات ہے، مگر خاموش رہنا ہمیشہ صحیح نہیں۔ شرافت ایک خوبصورت چیز ہے، لیکن اگر وہ انسان کے حق کو دبا دے تو وہ کمزوری بن جاتی ہے۔ بھیا نے اس دن سے شرافت چھوڑ نہیں دی، لیکن اب انہوں نے اپنے حق کو ادب کے ساتھ مانگنا سیکھ لیا تھا۔ اب جب کوئی پوچھتا، بھیا کتنا لوگے، تو ان کا جواب ہوتا، بہن جی اتنی سواری، اتنا وقت، 1200 روپے بنتے ہیں۔ ادب بھی رہے گا اور حساب بھی، اور مسکراہٹ وہ اب بھی رہتی ہے، لیکن اب اس میں ایک عزت کا رنگ بھی شامل ہے۔ عبد المجید عرف بھیا اب صرف محلے کے رکشہ ڈرائیور نہیں رہے، وہ ایک مثال بن گئے ہیں۔ لوگ انہیں دیکھ کر کہتے ہیں، دیکھو وہ بھیا ہیں جنہوں نے شرافت کے ساتھ حق مانگنا بھی سیکھ لیا۔ ان کی کہانی صرف رکشے کی سواری نہیں، بلکہ زندگی کے اس سفر کی ترجمانی ہے جو ہر اس انسان کو طے کرنا چاہیے جو محنت کرتا ہے اور اپنے وجود کی پہچان چاہتا ہے۔ اور آخر میں بس اتنا ہی کہیں گے، شرافت رکھیے، تہذیب نبھائیے، مگر جب بات آپ کی محنت کی ہو تو چپ مت رہیے، ورنہ دنیا 20 روپے میں آپ کا پورا دن خرید لے گی۔ ویڈیو اچھا لگے تو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں، اور اس طرح کے مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔